Hello everyone, how are you all? I hope you all well and welcome to my channel. So guys, Amaya and Alia love story का प्रीवियस पार्ट का लास्ट कुछ यूँ था कि अमाया जो होती है वो आलिया को जो है खाना खिला देती है, दूर से ही खुद भी खा लेती है और उसको कहती है कि टेंशन ना लो, सब ठीक हो जाएगा। और देखो ना, ये दूरी में भी तो अपना ही मज़ा है। हाँ, छुप छुप के रोमांस होगा, ये होगा वो होगा, तो मतलब उसको ऐसे बातों में मना लेती है, बट खुद विंडो के पीछे जाके छुप के बहुत ज़्यादा रो रही होती है और बहुत ही ज़्यादा प्रे कर रही होती है गॉड से कि प्लीज़ गॉड जी प्लीज़ सब ठीक कर दो ना। अभी तो हम दोनों के बीच में सब ठीक हुआ था, अभी हमारी शादी हुई थी, हमने क्या सोचा था हम क्या क्या करेंगे साथ में, बट सब गलत हो गया। और वहाँ पे आलिया जो होती है वो भी बहुत अपसेट होती है, वो भी अपने बेड पे जाके लेट जाती है, वो भी यही रो रही होती है और अल्लाह जी से कंप्लेन कर रही होती है कि मैंने सोचा था हम हनीमून पे जाएंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, लेकिन यहाँ पे तो सब कुछ उल्टा ही हो रहा है। तो ये दोनों जो है ये सोच के बहुत ही ज़्यादा परेशान होते हैं, बहुत ही ज़्यादा रो रहे होते हैं। और अभी ने ये होता है कि शायद अभी ये एक दूसरे से मिल भी नहीं सकती सही तरह से, बिकॉज़ अमाया जो है वो यही कन्फ्यूजन में होती है कि उसके पापा ऐसा क्यों कर रहे हैं, उसको कुछ समझ नहीं आ रहा होता, ना ही आलिया को कुछ क्लियर हो रहा होता है। तो ये दोनों काफ़ी टाइम जो है अपने अपने रूम में जो है बैठी रहती हैं और रोती रहती हैं और एक दूसरे को याद करती रहती हैं। तभी अमाया जो होती है उसको याद आता है कि यार अब हम लोग ऐसे कैसे एक दूसरे के बगैर रह सकते हैं। तो इसका आसान हल तो यही है कि हम लोग फिर से अपना कॉलेज ज्वाइन कर लें, एटलीस्ट हम कॉलेज में साथ तो रह पाएंगे जिस तरह मर्जी जाए। तो उसको ये आइडिया आता है, वो फ़ौरन से मोबाइल उठाती है और आलिया को कॉल करती है। आलिया जो होती है बहुत ज़्यादा रो रही होती है, इसलिए वो कॉल नहीं उठाती। माया बार बार उसे कॉल्स करी जा रही होती है, बट आलिया को रिसीव नहीं करी होती। तो अमाया जो होती है वो विंडो पे आ जाती है और फिर जो है ऐसे छोटे छोटे से पत्थर से मतलब वो कलेक्ट करती है, वहाँ पे नीचे पड़े होते हैं गार्डन में, वहाँ से वो उठा के आती है और फिर वो उसकी विंडो पे फेंकने लग जाती है। तो आलिया को जब आवाज़ आती है तो वो विंडो पे आती है, तो माया देख रही है कि वो रो रही है। तो ये देखिए माया को भी बहुत बुरा लगता है और वो इशारा करती है कि प्लीज़ जान रो मत, और फिर कहते हैं कि कॉल उठाओ। तो आलिया फिर कॉल उठाती है, तो मैं कहती जान तुम रो क्यों रही हो। तो आलिया कहती और क्या करूँ मैं यार, मैंने क्या सोचा था क्या होगा, हम हमेशा साथ रहेंगे, लेकिन यहाँ पे तो सब उल्टा ही हो रहा है यार। तुम्हें देख पा रही हूँ, बहुत अच्छी बात है, बहुत खुश हुई यार, लेकिन तुम्हें छू नहीं पा रही यार, तुम्हें हग नहीं कर पा रही। तुम कुछ करते क्यों नहीं हो यार, प्लीज़ कुछ करो ना, मुझे 24 घंटे तुम्हारे साथ रहना है, इस तरह से नहीं, डिस्टेंस वाला नहीं प्यार चाहिए मुझे हर टाइम बस तुम्हारी बाहों में रहना है, प्लीज़ कुछ करो। तो मैं कहती कर लिया इसलिए तुम्हें कॉल किया यार, तुम भी ना, अच्छा चुप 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 हो जाओ फिर बताऊँगी। अरे कहती बताओ ना। मैं कहती जान चुप, पहले एक अच्छे से स्माइल दो फिर बताऊँगी। तो आलिया फिर स्माइल करती है, कहती अच्छा आप बताओ ना। तो मैं कहती जल्दी से रेडी हो जाओ, हम कॉलेज जा रहे हैं। आलिया कहती पागल हो, यहाँ पे हमारी लाइफ झंडू ही पड़ी है, तुम्हें कॉलेज की पड़ी है क्या यार, इतना भी पढ़ाकू मत बनो अब तुम्हारी बीवी को तुमसे दूर किया जा रहा है और तुम्हें पढ़ाई की पड़ी है। तो मैं कहती अरे मेरी जान बात तो सुनो पागल, किसने कहा तुम मुझसे दूर हो रही हो। देखो हमारा कॉलेज जाएंगे तो 5-6 घंटे तो साथ में रहेंगे ना, उस टाइम में हम हग कर सकते हैं, हाथ पकड़ सकते हैं, बिल्कुल एक दूसरे के कितना क्लोज रह सकते हैं। अब भाई घर में रह के तुम अपने घर में अपने घर ये चाहती हो तुम, नो नो हगी नो किसी नो टचिंग, ये चाहती हो तुम। तो हाल कहती नहीं नहीं बहुत अच्छा प्लान है, तो चलो अभी निकलते। तो कहती अरे रेडी हो जाओ, नॉर्मली बिहेव करना वरना सबको पता चल जाएगा कि हम बस एक दूसरे के लिए जा रहे हैं। तो हाल कहती अरे चलता है तो चलने दो, तुम डरी हो किसी से। मैं कहती देखो अभी घर वालों को जो लगता है ना लगने दो, अभी वो चाह रहे हैं ना कि हम स्टडी पे फोकस करें, अभी अपने रिलेशनशिप को आगे मत बढ़ाएं, तो ठीक है ना, उनके सामने ऐसे ही करते हैं जैसे उन्हें अच्छा लगता है, बट असल में हम एक दूसरे से कभी दूर नहीं होंगे, ठीक है चलो अब जल्दी से रेडी हो जाओ। तो मैं ये कह के कॉल कट कर देती है और जल्दी से रेडी होने की चली जाती है। आलिया जो होती है वो मोबाइल ऐसे अपने सीने से लगाती है और कहती है कि मतलब अब फिर से दिखावा करना पड़ेगा कि हम अच्छे दोस्त हैं बस। यार क्या मसला है यार, ये लोग कब समझेंगे हमारे प्यार को। मेरे पास रहेगी, मेरे साथ रहेगी, बहुत खुशी है यार इस बात की, लेकिन उससे प्यार है यार, किस तरह से दिखावा करूँगी सिर्फ दोस्त रहने का, बहुत मुश्किल है यार ये सब करना। क्यों नहीं लोग समझते हमारे प्यार को यार, प्यार किया हमने, कोई गुनाह थोड़े किया है जो पूरी दुनिया से छुपाते फिरे हम।
तो ऐसे वो हो रही होती है। खैर काफ़ी देर वहीं खड़ी रहती है। अमाया जो होती है वो रेडी हो रही होती है, ऐसे उसकी नज़र विंडो पे पड़ती है तो देखती है कि आलिया अभी भी वहीं खड़ी है। तो वो अपनी विंडो पे आती है और उसे इशारा करती है कि क्या करी हो तुम, रेडी नहीं हो अभी तक? तो आलिया कहती है नहीं मैं बस जा रही हूँ। तो आलिया जो होती है ये बोल के चली जाती है रेडी होने, और अमाया जल्दी से रेडी शेडी हो के नीचे पहुँच जाती है और अपने पापा को कहती है कि पापा मैं कॉलेज जा रही हूँ। तो उसके पापा बोलते हैं कि खैर है कॉलेज? तो कहते हैं पापा आप असल में काफ़ी टाइम से कॉलेज नहीं गए थे, तो मैम ने हमें वार्न किया है लास्ट वार्निंग, अगर हमने अभी भी और ज़्यादा छुट्टियां की तो फिर मैम पता नहीं क्या कर देंगे, हमारा नाम ही ना कर देंगे। तो ऐसे अपने पापा को जो है करती है और फिर निकल रही होती है वहाँ से। तो उसके पापा कहते हैं रुको मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूँगा। तो कहते पापा आप क्यों करेंगे, शायद आप भूल रहे हैं कि मैं आलिया के साथ कॉलेज जाती हूँ, उसके साथ उसकी स्कूटी पे, तो उसी के साथ जाऊँगी। तो उसके पापा कहते नहीं तुम्हें मैं ड्रॉप करूँगा। तो माइक थी देखिए बाबा आपने जो बोला मैंने किया, आप लोग कह रहे थे कि जस्ट फ्रेंडशिप रखो और कुछ नहीं, तो अब हम जस्ट फ्रेंड्स की तरह रह रहे हो, उसमें भी आपको प्रॉब्लम है, क्या चाहते हो आप यार? ये तो वही बात होगी कि आप लोगों ने हमें अभी तक एक्सेप्ट भी नहीं किया। तो उसके पापा कहते बेटा ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे पता है तुम लोग क्या करना चाह रहे हो, बच्चा नहीं हूँ मैं, किसी और को बेवकूफ़ बनाओ, तुम्हें बोला ना मैं ही छोड़ूंगा तो मतलब मैं ही छोड़ूंगा। तो माया फिर से बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाती है और उसे दुख तो होता है आलिया के साथ ना जाने के लिए, सबसे ज़्यादा दुख उसे ये होता है कि उसने आलिया को बोला था कि अब हम साथ रहेंगे, बट अब आलिया का मूड फिर से ख़राब हो जाएगा। तो ये सोच के वो और ज़्यादा अपसेट होती है। खैर उसके पापा जो होते हैं फिर बाहर गाड़ी निकालते हैं और हॉर्न देते हैं कि बाहर आ जाओ। अम्मा जो होती है वो अपना बैग लेके बाहर जाती है, तो तभी आलिया जो होती है अपनी स्कूटी लेके बाहर निकलती है। तो वो देखती है कि अमाया उसके साथ आके बैठेगी, बट अमाया तो अपने पापा के साथ बैठ के वहाँ से चली जाती है, आलिया को कुछ नहीं बोलती। तो आलिया बस उसे जाते हुए देखती रहती है और उसको बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है इस चीज़ का, उसकी आंखों में से आंसू आ जाते हैं और वो उसी टाइम अमाया को कॉल करती है, बट अमाया अपने पापा के साथ होती है इसलिए कॉल अटेंड नहीं करती, कॉल कर देती है और मैसेज कर देती है कि जान प्लीज़ तुम कॉलेज आ जाओ, मैं तुम्हें सब समझा दूँगी। तो आलिया इतनी ज़्यादा दुखी होती है कि वो मैसेज करते हैं कि नहीं मुझे नहीं आना, मैं वापस घर जा रही हूँ। तो जब ये मैसेज देखती है माया तो वो तो बोलती है यार ये तो कुछ ज़्यादा ही गुस्से में आ गई, मैं क्या करूँ? तो माया उसे मैसेज करती है प्लीज़ जाना ऐसे मत करो, बात तो सुनो, कॉलेज आ जाओ ना प्लीज़। बट आलिया आगे से कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही होती। तो माया को पता होता है कि उसको बहुत ही ज़्यादा हर्ट हुई है, उसकी फीलिंग्स बहुत ही ज़्यादा हर्ट हो चुकी हैं, अब उसे कॉल करके ही उसे मनाना पड़ेगा, बट बाबा के सामने कॉल कैसे करे, उसे बात कैसे करे? तो तभी वो अपना फ़ायदा उठाती है, गाड़ी में जो से सफोकेशन होती है उस चीज़ का वो बड़ा फ़ायदा उठाती है और ऐसे एक्टिंग करती है कि जैसे उसका दम जो है घुट रहा है, उसे सांस नहीं आ रही। तो उसके पापा फ़ौरन से गाड़ी रोकते हैं और पानी लेने जाते हैं। तभी माया जो होती है वो आलिया को कॉल करती है और आलिया जो है गुस्से में आगे कुछ बोलने लगती है। तो माया कहती है प्लीज़ जान एक बार मेरी बात सुन लो, देखो पापा भी आ जाएंगे, मुझे जल्दी जल्दी अपनी बात कंप्लीट करने दो, उसके बाद तुम्हें जो करना है तुम कर लेना। देखो जान पापा तुम्हें पता है ना पुलिस वाले हैं, वो हर एक चीज़ समझ आते हैं, उन्हें पता चल गया था कि हमारी कोई चाल है। ठीक है यार वो मेरे बाप है, मैं उनकी बाप थोड़ी हूँ, वो मुझे अच्छे से जानते हैं, इसलिए उन्हें पता चल गया था कि मेरी कोई प्लानिंग है। अच्छा सुनो, वो कब तक हम पे नज़र रखेंगे? हाँ घर में रख सकते हैं, कॉलेज में थोड़ी रख सकते हैं, कॉलेज में जो छेड़ेंगे, बट कॉलेज में तुम भी तो होगी, वहाँ पे तो हम साथ ही होंगे। अब तुम्हें सोच लो, तुम्हें गुस्सा करना है मेरे साथ कॉलेज में टाइम स्पेंड करना है, ठीक है तुम्हें जो करना है तुम करो, इससे आगे मैं कुछ नहीं बोलूँगी। अरे पापा आगे पापा ओके जान बाय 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 बाय, प्लीज़ आ जाना, तुम पता है ना कितना प्यार करती हूँ, प्लीज़ आ जाना। तो ऐसे बोल के कॉल कट कर देती है। तो आलिया जो होती है उसे कुछ समझ नहीं आता कि वो क्या करे, और अमाया जो होती है वो कॉलेज पहुंच जाती है और वहाँ पे गेट के अंदर जाके वेट कर रही होती है आलिया का, काफ़ी देर वेट करती है बट आलिया नहीं आती। तो अमाया को लगता है कि शायद वो अब नहीं आएगी, तो उसको बार बार कॉल कर रही होती है बट आलिया नहीं उठा रही होती। तो अमाया जो है कॉलेज के गेट से बाहर निकलती है वापस घर जाने के लिए, तभी सामने से जो है आलिया आ जाती है अपनी स्कूटी पे और बिल्कुल इसके पाँव के पास आके स्कूटी रोक देती है। तो अमाया इतनी खुश हो जाती है कि शुक्र है फाइनली तुम आ ही गई। तो आलिया उसे कहती है कि बैठो। तो अमाया कहती क्या? आलिया कहती बैठो। तो अमाया उसके साथ पीछे बैठ जाती है और आलिया जो है कॉलेज के अंदर जाने की बजाय कॉलेज के बाहर स्कूटी भगा रखती है। तो अमाया से कहती जान तुम क्या कर रही हो, हमें तो कॉलेज जाना था ना। आलिया कहती चुप करके बैठोगी वरना गिरा दूंगी तुम्हें यहीं पे। तो माया फिर वहीं पे चुप हो जाती है। तो आलिया जो होती है शूम बूम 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 करके स्कूटी भगा जाती है और काफ़ी दूर मतलब एक जगह होती है बिल्कुल ऐसे सुनसान टाइप बोल सकते हैं उसको, एक जगह होती है लेकिन बहुत प्यारी होती है वो, वहाँ पे स्कूटी जाके रोकती है और अमाया को बोलती है कि उतरो। अमाया नीचे उतरती है और आलिया भी जब नीचे उतरती है तो अमाया की नज़रें नीचे होती हैं। तो आलिया कहती
نیچے کیا تمہاری نظریں، اوپر دیکھو، دیکھو میری طرف. تو مایا اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہے، کہتی سوری. عالیہ کہتی کیا سوری؟ ہاں کیا سمجھ رکھا ہے تم نے مجھے؟ جب تم کچھ کر ہی نہیں سکتی تم مجھے جھوٹی امیدیں کیوں دیتی ہو؟ تم نے بولا تھا کالج آ جاؤ سب ٹھیک ہو جائے گا، کالج کے لیے گھر سے نکلی تو اب تم میرے ساتھ کالج نہیں آؤگی. یار تم نے مجھ سے شادی کی ہے، کوئی مذاق کیا؟ جب سے تم نے مجھے شادی کر لیا مجھے لگا تھا میں تمہاری ہو جاؤں گی، لیکن نہیں، اور زیادہ ہمارے اندر فاصلے آ گئے. کیوں؟ ایسا تھوڑی ہوتا ہے شادی کے بعد. میں نے سوچا تھا ہم لوگ ہانی مون پہ جائیں گے، گھومیں گے پھریں گے، مزے کریں گے، اپنی لائف سیٹ کریں گے، 24 گھنٹے تمہارے ساتھ گزاروں گے، لیکن دیکھو یہاں پہ سب الٹا ہو رہا ہے، سب خراب کر دیا تم نے. اس وجہ تم مجھ سے شادی کرتی ہی نا. مجھے پتہ ہوتا نا ہماری شادی کرنے کے بعد یہ سب ہوگا تو کبھی تم سے شادی کرتے ہی نہیں. تو مایا ایسے غصے میں کھڑی ہوتی ہے، اس کی باتیں سن رہی ہوتی ہے. اس کو بہت ہرٹ ہوتا ہے جب وہ کہتے ہیں تم سے شادی کرتے نہیں. تو کافی دیر عالیہ ایسے چیختی رہتی ہے بٹ ہمارا آگ سے کچھ نہیں بولتی. تو عالیہ کہتی ہے اب تم کچھ بولو گی؟ میں یہاں پہ کتا لگا ہوا کب سے بھونکی جا رہی ہوں، تمہیں کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. نہیں کیا سمجھ رکھا ہے تم نے مجھے؟ تو ہمارا کہتی ہے چپ، ایک دم چپ. تم نے کیا سمجھ رکھا ہے مجھے؟ ہاں تمہیں کیا لگتا ہے میں تم سے شادی نہیں کی، کوئی مذاق کر لیا تمہارے ساتھ؟ تم سوچ سمجھ کے کچھ بولتی ہو؟ ہاں مجھے کیا پتا تھا یہ سب ہو جائے گا، مجھے تو خود سمجھ نہیں آ رہا ہے یہاں پہ کیا چل رہا ہے. میں بھی تو سب کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں نا. ہاں میں کوئی سائنٹسٹ ہوں؟ سائنٹسٹ کا دماغ ہے میرے اندر جو مجھے ہر چیز سب سے پہلے سمجھ آ جائے گی. میں بھی انسان ہوں، جتنا تمہارے اندر دماغ ہے اتنا میرے اندر ہی ہے. ہم لوگ یار کیسے سمجھاؤں تمہیں؟ مجھے بس اتنا پتہ ہے میں تم سے پیار کرتی ہوں، اس لیے تم سے شادی کی اور تمہارے ساتھ ہی رہوں گی، بس اس سے علاوہ مجھے کچھ نہیں سمجھ آتا اور نہ ہی مجھے کچھ سمجھنا ہے. تو عالیہ غصے میں کہتی ہے اچھا میرے ساتھ رہنا ہے؟ کہاں رہ رہی ہو تم میرے ساتھ؟ ہاں کالج بھی میرے ساتھ نہیں آئی اور تم میرے ساتھ رہو گی؟ دکھ رہا ہے جتنا تم میرے ساتھ رہو گی. تو ایسے چلا رہی ہوتی ہے. تو مائی کو کچھ سمجھ نہیں آتا تو وہ ایسے اس کے جو ہے چیک کو پکڑتی ہے اپنے ہاتھوں میں اور پھر اس کے لپس پہ کس کر لیتی ہے. وہ عالیہ جو ہوتی ہے ایسے چھڑانے کی کوشش کرتی ہے، ایک دفعہ سے دھکا دے کے دور کر دیتے ہیں اور کہتی کیا کر رہی ہو تم؟ میں یہاں پہ تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں اور تم کیا کر رہی ہو؟ تو مایا جو ہوتی ہے پھر سے اس کے لپس پہ کس کر لیتی ہے اور عالیہ پھر سے چھڑانے کی کوشش کرتی ہے بٹ اس بار وہ چھڑا نہیں پاتی اور پھر وہ بھی ایسے ہی ہاتھ چھڑانے کی کوشش چھوڑ دیتی ہے. وہ بھی پھر اس کو کس کرنے لگ جاتی ہے. تو دونوں فائنلی اتنی لڑائی کے بعد، اتنے دور رہنے کے بعد، ان دونوں کے بیچ میں ایک کیوٹ سا مومنٹ آتا ہے جس میں وہ ایک دوسرے کو بہت پیاری سی لپ کس کر رہے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے بہت ہی زیادہ کلوز آ رہے ہوتے ہیں. تو ایسے ہی دونوں ایک دوسرے کو لپ کس کر رہے ہوتے ہیں. تو عالیہ جو ہوتی ہے وہ بھی پھر ساری لڑائی سارے جھگڑے بھول جاتی ہے، اس کو کس کر رہی ہوتی ہے. تو وہ لوگ ایسے ہی کس کرتے کرتے ایک گارڈن ٹائپ ہوتا ہے. تو ہمارا جو ہوتی ہے وہ عالیہ کو نیچے لٹا دیتی ہے اور اس کے اوپر آ جاتی ہے اور اس کو کس پہ کس کی جا رہی ہوتی ہے اور عالیہ جو ہوتی ہے وہ بھی اس کو کس کر رہی ہوتی ہے، اس کو روکنے کی کوشش نہیں کرتی. تو ایسے ہی دونوں کافی ٹائم ایک دوسرے کو لپ کس کرتے رہتے ہیں. تو اس کے بعد امایا جو ہوتی ہے اس کے نیک پہ ایسے کس کرتی ہے بڑی پیاری سی اور پھر اس کی شرٹ کا ایک بٹن کھولتی ہے. تو عالیہ سے کچھ نہیں بولتی تو دوسرا کھولتی ہے. جب تیسرا کھولنے لگتی ہے تو عالیہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے، کہتی کیا کر رہی ہو تم؟ پتہ بھی ہے ہم کہاں پہ ہیں؟ تو امایا جو ہوتی ہے ایسے اس کے بازو میں لیٹ جاتے ہو، کہتی نہیں پتہ، بتاؤ کہاں ہیں ہم؟ تم لائی ہے نا، تمہیں پتہ ہوگا. تو ہنسنے لگ جاتی ہے. لیکن یار تم کبھی لائف میں سیریس نہیں ہو سکتی. تو امایا ایسے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھتی ہو، کہتی نہیں سیریس ہو گئی تو آئی سی یو میں جانا پڑے گا نا. تمہیں نہیں پتا سیریس لوگ جو ہوتے ہیں وہ آئی سی یو میں جاتے ہیں. تو کہتے او ہو ویری فنی، بکواس مت کرو تم. یار تم کبھی بھی اچھا مجھے یہ بتا دو تم مجھے لے کے بھی سیریس ہو یا نہیں. تو میں کہتی بکواس مت کرو، تمہیں پتہ ہے نا تم سے کتنا پیار کرتی ہوں، تمہیں لے کے تو میں بہت زیادہ سیریس ہوں، تم تو جان ہو میری. لگتی ہے یار کب تک ایسا چلے گا؟ ابھی کچھ ہی ٹائم ہوا ہے تم سے دور ہوئے ہوئے اور مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا یار. لوگ شادی کے بعد کلوز ہوتے ہیں، ہم شادی کے بعد دور ہوتے جا رہے ہیں. یار یہ کیا طریقے، کیا چاہتے ہیں ہمارے گھر والے؟ پہلے خود ہی ایکسیپٹ کر لیا، اب خود رولے ڈال رہے ہیں بیچ میں. تو میں کہتی میری جان تم صبر کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا، بس کچھ دنوں کی بات ہے، جیسے وہ چاہ رہے ہیں ویسے کر لیتے ہیں، تھوڑی سی ایکٹنگ. تو علی کہتی اچھا دور رہ پاؤ گی مجھ سے؟ ہاں. میں کہتی ہاں. علی کہتی او اچھا تو پھر ایکٹنگ کیوں کرنی، سچ میں دور رہ جاؤ نا مجھ سے، تم تو آرام سے رہ سکتے ہو. تو ایک کام کرو تم یہاں پہ بیٹھو، میں پھر چلتی ہوں یہاں سے. تو ایسے کہہ کے اٹھتی ہے، اپنا بیگ اٹھاتی ہے. تو میں ہنستی اس کا ہاتھ پکڑتی ہے، اسے زور سے اپنے پاس کھینچتی ہے. تو عالیہ مائی کے اوپر آ جاتی ہے. تو عالیہ کہتی چھوڑو مجھے، تم نے تو مجھ سے دور رہنا تھا نا اور تم تو آرام سے رہ سکتی ہو، پھر قریب کیوں کر رہی ہو؟ تو امایا جو ہوتی ہے اور زیادہ اسمائل کرتی ہے، اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے اور زیادہ اپنے قریب کھینچتی ہے. تو امایا اور عالیہ ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور عالیہ بولتی بولو رہ پاؤ گی مجھ سے دور؟
تو امایا جو ہوتی ہے ایسے اس کے بال سائڈ پہ کرتی ہے، اس کے ماتھے پہ گھس کے لیتی ہے، کہتی کبھی نہیں۔ تو لگتی اچھا کبھی نہیں، ابھی تو بولا رہ پاؤ گی۔ تو میں کہتی ارے میری جان، میری زندگی کیسے رہ پاؤں گی تمہارے بغیر، تم تو میرا سب کچھ ہو نا، اب تو میری بیوی بھی ہو۔ تو میں کہتی ہاں نا، بیوی ہو گئی ہوں اس لیے تو میری قدر تمہیں کم ہو گئی ہے، گرل فرینڈ تھی نا تو ہی اچھا تھا۔ میں کہتی نہیں نہیں، تم میری گرل فرینڈ تھی تب بھی تم سے اتنا ہی پیار کرتی تھی، اور میری بیوی ہو تو ہاں کچھ تو چینجنگ آئی ہے ویسے۔ لگتی کیا، کیوں چینجنگ آئی ہے؟ میں کہتی جب سے تمہیں وہ ہوا ہے نا، قبول ہے اور وہ پھیرے تم سے محبت نا، اتو سی ایسے اشارہ کرتی ہے نا کم کرنے والی، تو لگتے کیا کم ہو گئی، اتو سی رہ گئی۔ تو ہمارا اسمائل کہتے کتنے اتو پہلے اتو تھی نا، اب اتو اتنی ساری ہو گئی ہے، ہائے بہت ساری محبت ہو گیا نا تم سے۔ تو عالیہ ہنسی کہتی اچھا تو پہلے کم محبت تھی؟ میں کہتی ارے یار تم کسی حال میں خوش نہیں ہوتی۔ تو ایسے بولتی ہے اور پھر اس کو نیچے کر دیتی ہے، خود اس کے اوپر آ جاتی ہے اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتی ہے اور اس کو کس کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ تو عالیہ ایسے سائڈ پہ منہ کر لیتی ہے۔ تو میں کہتی جان کیا مسئلہ ہے، کیا ہوا بولو؟ عالیہ کہتی ارے کوئی دیکھ لے گا تو آیا اٹھتی ہے تو دیکھتی کہتی یہاں پہ تو کوئی نہیں ہے۔ عالیہ کہتی یار یہاں پہ کوئی نہیں ہے، ہاں ٹھیک ہے کوئی نہیں ہے، بٹ کوئی آ بھی تو سکتا ہے۔ تو میں اسمائل کرتی کہتی نوٹنکی، کوئی نہیں ہے نا یہاں پہ؟ اچھا یار مذاق بہت ہو گیا، سچ میں کچھ سوچنا ہوگا نا۔ وہ لکھتی ہاں سوچنا تو ہوگا۔ میں کہتی سوچ لیا۔ لکھتی کیا؟ میں کہتی پہلے بیٹھو تم اسکوٹی پہ، چلتے ہیں پہلے کالج لیکچر لیتے ہیں، ورنہ پتہ ہے نا گھر میں کال چلی جائے گی، پہلے ہی میم غصے میں ہم دونوں سے، تو اٹھو لیکچر لینا ہی پڑے گا ہمیں۔ تو عالیہ کہتی ارے یار دیکھو نا پہلا لیکچر تمہارے جاتے جاتے مس ہو جائے گا، تو کیا ہم 2-3 لیکچرز کے لیے اب کالج جائیں؟ میں کہتی ہاں میری جان جانا پڑے گا، اٹھو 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 چلو اسکوٹی اسٹارٹ کرو تم۔ تو ایسے بولتی ہے عالیہ، ایسے موڈ خراب کر لیتی ہے۔ تو امایا اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتی ہے، اسے اپنے پاس کھینچتی ہے، کہتی میری جان میں تو ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں نا، لیکن تم دیکھو نا کتنی چھٹی ہو گیا ہماری، تو اسٹڈی کا کتنا حرج ہو گیا، اب بور نہیں، ہاں تھوڑا سا پڑھائی پہ فوکس کرنا ہوگا پلیز، چلو اسکوٹی نکالو چلتے ہیں۔ تو ایسے بولتی ہے تو عالیہ کہتی اچھا رکو ایک شرط پہ۔ میں کہتی کیا؟ عالیہ ایسے اشارہ کرتی تو دیکھتی ہے۔ تو میں کہتی کیا؟ عالیہ کہتی کوئی نہیں ہے۔ میں کہتی ہاں تو عالیہ کہتی تو کسی دو نا۔ تو میں اتنا ہنسے کہتی اچھا جب میں کر رہی تھی تو مجھے روکا جا رہا تھا کوئی دیکھ لے گا تو، اب کوئی دیکھ لے گا تو کیا ہوگا؟ عالیہ کہتی ہاں تو دیکھنا ہے تو دیکھنے دے، کسی غیر سے تھوڑی کسی کی کروا رہی ہوں میں، نکاح کیا ہے تم سے، حق ہے تمہارا یار، حد ہوتی ہے۔ اب میں کہتی ہائے میری جان، حق کی بات کر کے نا تم خوشی کر دیتی ہو قسم سے۔ تو اس کے بعد امایا جو ہوتی ہے ایسے عالیہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتی ہے، اسے اپنے پاس کھینچتی ہے اور اس کی لپس پہ زور سے کس کر دیتی ہے۔ تو دونوں جو ہوتے ہیں ایک دوسرے کو لپ کسز کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ لوگ ایسے ہی کس کر رہے ہوتے ہیں کہ تبھی انہیں کچھ آواز آتی ہے، تو دونوں ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ سامنے سے 2 لڑکے کھڑے ہوتے ہیں اور جو ہیں ان پہ ہنس رہے ہوتے ہیں۔ تو امایا جو ہے وہ عالیہ کو ایسے پیچھے کر لیتی ہے، اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے اپنے پیچھے کر کے ایسے وہاں سے چلنے لگتی ہیں۔ تو وہ لڑکے جو ہوتے ہیں جان بوجھ کے ان کے سامنے آ جاتے ہیں اور انہیں تنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو امایا کہتی ہے کہ کیا مسئلہ ہے تمہیں، جانے دو ہمیں۔ تو وہ کہتے ہیں تم لوگوں کو کوئی لڑکا نہیں ملا جو ایک دوسرے سے اپنی پیاس بجھا رہی ہو؟ ہاں ہم ہیں نا، ہم سے کام چلا لو۔ تو وہ تو بہت زیادہ تنگ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو امایا کو بہت غصہ آتا ہے، وہ کہتے ہیں آخری بار بول رہی ہوں پیار سے سامنے سے ہٹ جاؤ ورنہ۔ تو لڑکے کہتے ہیں ورنہ کیا، ہاں کیا کرو گی؟ تو ایسے ہی تنگ کرتے ہیں اور اس کو ٹچ کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو عالیہ جو ہوتی ہے وہ کہتی ہے کیا کر رہے ہو تم، چھوڑو اسے، ہاتھ مت لگانا۔ تو وہ جو دوسرا لڑکا ہوتا ہے وہ پھر عالیہ کے بالوں کے ساتھ ایسے ٹچ کرنے لگ جاتا ہے، پیچھے سے اس کے گھومنے لگ جاتا ہے۔ تو مائے کو بڑا غصہ آتا ہے، وہ اس لڑکے کو کھینچ کے تھپڑ لگا دیتی ہے، اور وہ جو دونوں لڑکے ہوتے ہیں وہ اور زیادہ غصے میں آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں تمہیں تم چھوڑیں ہی نہیں۔ تو ایسے بول کے وہ لڑکے آگے آ رہے ہوتے ہیں اور کافی غصے والے اور بدتمیز قسم کے لگ رہے ہوتے ہیں، شرابی ٹائپ۔ تو مایا عالیہ جو ہوتے ہیں وہ ایسے دونوں پیچھے جا رہے ہوتے ہیں ڈٹ کے نا۔ تو ایک لڑکا جو ہوتا ہے وہ امایا کا ایسے ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور اسے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ تو عالیہ پیچھے سے چیخ رہی ہوتی ہے کہ چھوڑو اسے۔ عالیہ آتی ہے اس کا ہاتھ چھڑوانے کے لیے، تو دوسرا لڑکا ہوتا ہے وہ عالیہ کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے، کہتے ہیں جہاں تمہارے ہاتھ پکڑنے کے لیے ہم ہیں نا، چھوڑو، کیا کر لے گی یہ لڑکی، تمہیں اتنا مزہ تھوڑی دے سکتی ہے، تمہیں اتنا پیار تھوڑی دے سکتی ہے جتنا ہم دیں گے، تمہیں تو جنت کی سیر کرا دیں گے۔ تو ایسی بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں۔
और आलिया का हाथ में रोड रहे होते हैं। आलिया जो होती है वो बेचारी चीख रही होती है कि छोड़ो मुझे। वहाँ से अमाया भी चीख रही होती है कि छोड़ दो उसे, तुम्हें जो करना है मेरे साथ करो, उसे हाथ में लगाना। तो वो लड़के हंस रहे होते हैं, कहते हैं इनकी याराना तो देखो, दोनों को नहीं छोड़ेंगे अब तो हम, तो ऐसे बदतमीज़ी कर रहे होते हैं। तो उनमें से एक लड़का जो होता है वो ऐसे आलिया जो है छुड़ाने की कोशिश कर रही होती है और उस लड़के को थप्पड़ मारती है, तो वो लड़का भी वापस आलिया को थप्पड़ मार देता है। अमाया जब ये देखती है तो उसे इतना गुस्सा आता है, वो अपना हाथ छुड़वाती है दूसरे लड़के से और उसे धक्का देती है, और वहाँ पे आके उस दूसरे लड़के जो है जो आलिया को जिसने थप्पड़ मारा होता है उसको ज़ोर से थप्पड़ मारती है और उसे धक्का दे देती है और आलिया का हाथ पकड़ती है, कहती भागो यहाँ से। तो ऐसे उसका हाथ लेके भाग रही होती है उसको पकड़ के। तो वो लड़के जो होते हैं वो भी इनके पीछे भाग रहे होते हैं कि आज तो हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। अमाया और आलिया जो है बहुत ही ज़्यादा डर जाते हैं, बिकॉज उन्हें कुछ नहीं पता होता कि क्या करें। इतने ज़्यादा घबरा गए होते हैं कि उन्हें याद ही नहीं रहता कि उनके पास मोबाइल है, वो हेल्पलाइन पे भी तो कॉल कर सकते हैं। खैर बहुत ज़्यादा घबराए हुए होते हैं और भाग रहे होते हैं। तो तभी जो होता है आलिया का पाँव जो है किसी चीज़ के साथ लगता है, पत्थर के साथ, उसके पाँव पे चोट लग जाती है। वो कहती है कि मैं और नहीं भाग सकती। तो मैं जो उसे कहती है जान प्लीज़ प्लीज़ थोड़ा सा और, मैं नहीं चाहती तुम्हें कुछ हो, तुम एक बार यहाँ से चले जाओ ना तो मैं खुद ही संभालूंगी, लेकिन तुम यहाँ से चले जाओ बस। तो आलिया कहती है नहीं मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जाऊँगी। तो मैं कहती जान प्लीज़ जिद मत करो, तुम जाओ ना, कोई हेल्प लेके आओ, मैं आराम से संभालूंगी जान, लेकिन तुम यहाँ पे मत रुको, तुम्हें कुछ हो गया तो मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाऊँगी, प्लीज़ प्लीज़ यहाँ से जाओ। आलिया कहती पागल हो, मैं तुम्हें यहाँ पे अकेला छोड़ के कभी नहीं जाऊँगी, और तुम्हें यहाँ पे मैं लाई थी ना, तो मैं तुम्हें कैसे यहाँ पे अकेला छोड़ के जा सकती हूँ। तो माया जो होती है काफ़ी कन्विंस करने की कोशिश करती है, कहती देखो जान प्लीज़, मुझे फाइटिंग आती है ना, मैं इनसे आराम से निपट लूँगी, लेकिन प्लीज़ तुम यहाँ से चले जाओ। अगर मैं कमज़ोर पड़ गई तो, या मुझ पे हावी हो गए तो फिर तुम्हारे साथ नहीं मैं रिस्क नहीं ले सकती, तुम प्लीज़ यहाँ से चले जाओ, पक्का मैंने संभालूंगी, मैं आऊँगी ना, प्लीज़ प्लीज़ चले जाओ यहाँ से। बट आलिया कोई बात नहीं मानती। उतनी देर में बॉयज़ जो होते हैं वो भी पीछे से आ रहे होते हैं। तो अमाया को कुछ समझ नहीं आता कि वो क्या करे, तो वो आलिया को ऐसे गोदी में उठा लेती है और भाग रही होती है। तो वो लड़के जो होते हैं वो भी काफ़ी करीब आ चुके होते हैं और वो लोग बच के भाग रहे होते हैं। तो अमाया जो होती है एक दरख्त के पीछे जो है आलिया को छुपा देते और कहती जान प्लीज़ तुम यहीं पे रुको, मैं अभी आती हूँ ना इनसे निपट के, तू ही तो है यार, क्या उखाड़ लेंगे मेरा, तुम्हें तो पता है ना मेरे अंदर कितनी ताकत है, एक डिशुम करूँगी और सारे लपेट हो जाएंगे, प्लीज़ जान जाने दो ना। बट आलिया इतनी ज़्यादा घबराई होती है कि वो मैं का हाथ ही नहीं छोड़ रही होती, कहती नहीं तुम नहीं जाओगी, तुम क्यों जाओगी, यहाँ पे मैं लाई हूँ ना, तुम मेरी गलती है यार, तुम प्लीज़ मत जाओ। तो ऐसे बोल रही होती है। तब तो भी आलिया कहती है फ़ोन, हमारे पास फ़ोन है ना, हम किसी को हेल्प के लिए बुला सकते हैं ना। तो मैं कहती हाँ फ़ोन तो है हमारे पास। तो मैं जो है अपना फ़ोन निकालती है, बट सिग्नल नहीं आ रहे होते। तो आलिया भी फ़ोन निकालते हैं, उसके भी सिग्नल नहीं आ रहे होते। तो ये दोनों बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। तो आलिया जो थी उसके पाँव पे चोट लगी होती है और खून निकल रहा होता है। तो माया को तो बर्दाश्त नहीं होता, वो उसे कहती जान देखो तुम्हें खून निकल रहा है ना, कब तक हम यहाँ पे छुप के बैठ रहेंगे, प्लीज़ मुझे जाने दो ना यार, कुछ नहीं होगा यार, इतनी वीक नहीं हो जितना तुमने मुझे समझ रखा है, मैं आराम से निपट लूँगी। और फिर शराब पी से हैं यार, क्या उनके अंदर ताकत होगी, तुम समझ क्यों नहीं रही यार, कब तक हम यहाँ छुप के बैठेंगे, और फ़ोन भी तो नहीं लग रहा कि किसी को हेल्प के लिए बुलाएं यार, जो करना होगा मुझे ही करना होगा, हाँ प्लीज़ मुझे जाने दो, आई प्रॉमिस मुझे कुछ नहीं होगा। बट आलिया तो बहुत ज़्यादा रो रही होती है, उसको हक कर लेते कि प्लीज़ प्लीज़ जान मत जाओ, सब मेरी गलती है, मुझे यहाँ पे लाना ही नहीं चाहिए था, मैं खुली से जाना चाहिए था, आई एम सॉरी। मैं कहती ठीक है तू गलती होगी, इट्स ओके, अब देखो ना यहाँ पे हम कब तक बैठेंगे, हाँ प्लीज़ जाने दो। तो ऐसे उसे मना ही रहे होते हैं। तभी जो होता है पीछे से लड़का आ जाता है, वो हमारे के बाल से पकड़ के उसे ऊपर उठाता है और आवाज़ देता है कि ये रही लड़की मिल गई है यहाँ, वहाँ तो इनको नहीं छोड़ेंगे। तो वाले जो होती है वो चीख रही होती है कि छोड़ो इसे, जो क्या करो तुम, छोड़ो इसे। तो अमाया जो होती है फुल कॉन्फिडेंस लेवल में खड़ी होती है और ऐसे शोल्डर को पीछे से करती है, तो उसकी जो मतलब शोल्डर का होता है वो उसको ज़ोर से शोल्डर लगता है, तो उसकी चीख निकल जाती है लड़के की, और वो पीछे से घुमा के उसे मुक्का मारते से डिशुम कर दिया ज़ोर से। और फिर पता है वो जो बॉयज़ का वीक पॉइंट होता है वहाँ पे मारती है। तो वो लड़का चीख रहा होता है और नीचे गिर जाता है। तो माया आलिया को कहती देखा बोला था ना मैं इतनी वीक नहीं हूँ जितना तुम मुझे समझती हो। तो तभी पीछे से और लड़का आता है, वो ज़ोर से मतलब उसके हाथ में कोई लाठी टाइप होती है, वो मारता है माया को, और माया को बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और वो नीचे जो है लेट जाती हैं। तो आलिया चीख रही होती है, उठ के आती है, उसे उठाती है, माया उठो तुम, आंखें मत बंद करना, उठो उठो उठो, देखो मेरी तरफ देखो। तुम तरफ उस लड़के ने ना चालाकी की होती है, उसके सर पे मारा होता है माया के। तो माया तो ऐसे बेहोश हो रही होती है और आलिया की हालत ख़राब हो रही होती है। आलिया उसे उठाने की कोशिश कर रही होती है कि जान प्लीज़ उठो, आंखें खोलो ना, देखो तुम तो बहुत स्ट्रॉन्ग हो, तुम वीक नहीं पड़ सकती, प्लीज़ जान प्लीज़ आंखें खोलो।
تو جی امایا ہو جاتی ہے بے ہوش اور عالیہ کا تو رو رو سے برا حال ہو جاتا ہے، اوپر سے اس کے پاؤں پہ چوٹ لگی ہوتی ہے، اور وہ جو لڑکا جو ہوتا ہے وہ تو بہت گندا ہے، اس کی نظر تو شروع سے عالیہ پر ہی تھی، اور وہ عالیہ کو ایسے بال سے پکڑتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ اب تم میری ہو، اب یہ تو کیا تمہیں مجھ سے کوئی نہیں بچا سکتا، تو ایسے اسے زور سے پکڑ کے گھسیٹ کے لے کے جا رہا ہوتا ہے، اور عالیہ چیخ رہی ہوتی ہے کہ جان پلیز پلیز آنکھیں کھولو، اور امایا جو ہوتی ہے وہ ہو چکی ہوتی ہے بے ہوش، اور بے ہوش ہونے سے پہلے ایک لڑکے کی تو بینڈ بجا چکی ہوتی ہے، بٹ جو کندھے والا ہوتا ہے جس کی نظر عالیہ پہ ہوتی ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے اور عالیہ کو اٹھا کے لے کے جاتا ہے۔ سو گائز اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے اسٹوری میں کون سا نیو ٹوسٹ آنے والا ہے، کیا عالیہ کے ساتھ کچھ غلط ہو جائے گا یا پھر سو گائز آئی نو تھوڑا سا فلمی سین ہو چکا ہے، بٹ دیکھنا یہ ہے کہ کیا امایا ہیرو بن پائے گی یہاں پہ، اپنی جان کو بچا پائے گی یا نہیں۔ سو آپ کو جو بھی لگتا ہے آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، کامنٹ کر دیں، شیئر کر دیں، اور ساتھ ہی ساتھ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تو گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے۔